मैं आज बात करूंगी 78 सूरा नबा आयत नंबर 31 to 33 and full breasted companion of equal age you will get in जन्नत. फुल ब्रेस्टेड. अब मुझे एक बात बताओ, हम एक आज बात करेंगे. आज मैं एक बात कहना चाहती हूँ कि जैसे लोग कहते हैं कि ओ माय गॉड, यू नो, women are, you know how they are endowed with breast, and breast अगर आप देखने जाओ साइंटिफिकली यूनिवर्सली इट्स फॉर द किड्स. इट्स बिकॉज हम माताएं जब बच्चा पैदा करती हैं या जो भी महिला बच्चा पैदा करती है उसको प्रोविजन दी गई है, क्योंकि वो बच्चा तो दाल चावल नहीं खाएगा ना, तो उसको प्रोविजन दी जाती है कि माँ अपना दूध पिलाती है. सो दैट इज स्पेशली उसके लिए होता है, नॉट फॉर एनीथिंग एल्स. बट हियर आई वांट टू टेल यू कि जो कुरान में ये लिखा हुआ है ये आयत में, दैट यू विल गेट फुल ब्रेस्टेड कंपेनियन ऑफ इक्वल एज, मतलब एकदम इक्वल एज. अब मुझे बताओ, जो 70 साल का अगर बूढ़ा होगा और वो वहां पर जाएगा तो उसकी ही एज को इसको मिलेगी क्या? मतलब ऐसा लिखना चाहिए था कि तुम्हारी जो जवानी की एज है उस मुताबिक मिलना चाहिए, ना कि ये कि ओ माय गॉड एक 70 साल का बुढ़ा है उसको 70 साल की अगर बुढ़ी हूर मिलेगी तो वो क्या करेगा, है ना. सो ये मैं आज आपको ये बताती हूँ कि हर एक कुंवारी मतलब एवरी टाइम दैट द हूर हैज सेक्स वो फिर से कुंवारी हो जाएगी. दैट इज अ यू नो एक मौजज़ा, क्या कहते हैं, दैट्स अ मिरेकल दैट इज गोइंग टू हैपन. एवरी टाइम हम बिस्तरी होगी मर्द के साथ में तो शी विल अगेन बिकम अ वर्जिन. और दूसरी है कि बताओ मुझे कि उनको फुल ब्रेस्टेड क्यों बनाया जाएगा जबकि वो माँ नहीं कभी बनेगी. आप कितना भी उनसे हम बिस्तरी कर लो वो कभी माँ नहीं बनने वाली है, वो कभी भी माँ नहीं बनेगी. तो उनको ब्रेस्ट की क्या जरूरत है ना, फॉर सेक्स. अब मैं एक बात बता रही हूँ आपको कि अगर आप कहते हो मुझे कि वहां पर ऊपर एक भी हूर नहीं बनने वाली है, नहीं बनेगी माँ, क्योंकि वो हमेशा वर्जिन रहेगी, है ना. तो अगर वो हमेशा वर्जिन रहेगी तो वो माँ कैसे बनेगी? वो बन ही नहीं सकती है माँ. मतलब माँ बनना तो मतलब उनके लिए लिखा ही नहीं है, क्योंकि वो सिर्फ प्लेजर के लिए, ओनली एंड ओनली फॉर प्लेजर. तो ब्रेस्ट की जरूरत ही क्या थी? एंड दैट ऑल्सो फुल ब्रेस्टेड, मतलब लिखा गया है कुरान में फुल ब्रेस्टेड कंपेनियन ऑफ इक्वल एज. अगर ये झांसा, ये लालच देकर लोग उल्टा सीधा काम करते हैं टू गो इन जन्नत, टू हैव हूर जिनके जो फुल ब्रेस्टेड हों, सोचो. और वो ब्रेस्ट कुछ काम के हैं, सिर्फ सेक्स के काम के हैं, नॉट टू हैव किड्स. जब वो हूरे वर्जिन के वर्जिन ही रहेंगी, मतलब अगर समझो बहुत ही अच्छा, बहुत अच्छा मौलाना है, ठीक है, उस मौलाना हो या कोई भी बहुत अच्छा मोमिन है और उसने समझो अगर उसने बहुत अच्छे काम किया और उसको 72 हूर मिल गई, ओके, मिल गई, चलो. तो आप सोचो कि ये 72 हूरें हमेशा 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 वर्जिन ही रहने वाली हैं, तो बच्चे तो पैदा ही नहीं होंगे वहां पर. यू जस्ट हैव टू प्रोलॉन्ग सेक्स, करते जाओ करते जाओ करते जाओ करते जाओ. बस यही है कि आप कहीं पर भी थकोगे नहीं, क्योंकि आपको 100 आदमी का पावर मिलने वाला है, 100 आदमी का पावर. सो व्हाट दे आर सेक्स डॉल्स और व्हाट, कि वो प्लास्टिक की बनी हुई होंगी, जस्ट इमेजिन. तो इनके जो दिमाग में है ना, माँ का दूध तो सभी पीते हैं ना बचपन में. माँ का दूध तो बहुत पवित्र माना जाता है. माँ के दूध का कर्ज कोई नहीं उतार सकता, ऐसे हम बहुत बोलते हैं. लेकिन इतने ऑब्सेस क्यों हो यार, इतने ऑब्सेस क्यों हो? इधर तो है ही तुम्हारी एक एक, दो दो, तीन तीन, चार चार, फिर ऊपर जाके इनको चाहिए कि चलो हमको वो 72 भी मिल जाए, तो उसके लिए हम कुछ ना कुछ करें, चाहे हम हिंदू को मार डालें या हम कुछ वो करें, या हम लड़कियों को फंसा ले, लव जिहाद कर ले, ये कर ले, वो जिहाद कर ले, ये जिहाद कर ले, बम बम लगा के फट जाए, कुछ भी कर ले, ओनली फॉर दीज हूर एंड द फुल ब्रेस्टेड हूर. हम माँ को अगर हम देखें तो हम माँ को क्या सोचते हैं जब कोई भी एक बच्चा हो जो जिसकी अपब्रिंगिंग बराबर हो, चाहे वो सनातनी हो, चाहे वो अगर मुसलमान भी हो, अगर वो अपनी माँ का दूध पिया है, अगर उसने अपनी माँ का दूध पिया है, तो डोंट यू थिंक कि रिस्पेक्ट होनी चाहिए? हाँ, फुल ब्रेस्टेड क्या होता है यार, मतलब सबके सब यू नो वो व्हाट वुड आई से, सबके सब वो इस तरीके की होंगी जैसे आप देखते हो इन डर्टी मूवीज, इस तरीके की होंगी ये हुरें. हाँ,
اور ہمیشہ ورجنز رہیں گی. تو ان کو بریسٹ بنایا ہی کیوں ہے یار؟ کیوں بناتے ہیں؟ کیوں بنایا ہے اللہ نے بریسٹ؟ کیونکہ جھانسا دے سکے. یہ اللہ کی کتاب تو ہے نہیں پہلی بات تو، اور جھانسا دے سکے کہ بھائی آپ کو ایسا ملے گا، تاکہ ہر انسان، ہر ایک ہر ایک انسان سمجھے کہ واو واٹ ایم آئی گوئنگ ٹو گیٹ اوور دیر، واو کیا مزہ آئے گا. ایک نہیں 72 حوریں یا 70 حوریں، یا جس کے اس میں 5 بھی حوریں، اگر ان کے اس کے نصیب میں 5 بھی حوریں ہوں گی تو جسٹ امیجن وہ کیا سوچتا ہوگا. اور وہ یہی سوچ کے مر جاتا ہے نا، یہی سوچ کے وہ کانڈ کرتے ہیں یہ لوگ، ہے نا. تو یہ صحیح بات ہے. تو میں آج ابھی ایک ویڈیو دکھاتی ہوں ان کا. سب سے کم درجے کی جو حور ہوگی وہ سنو ذرا اس کا تذکرہ. تم یہاں میلی کچیلی بیویوں کو پا کر اللہ کو بھول جاتے ہو اور سڑی گلی عورتوں کے اوپر دل پھینکتے ہو نا کہ تم عاشق ہو گئے، عشق ہو گیا، لب ہو گیا، میں لب کرتا ہوں. سنو، جو جنت میں تمہارے لیے اللہ عز و جل نے تیار کی ہوئی، اور تم رنڈیوں، کھجڑوں، خسروں، طوائفوں کی تصویریں اور فلمیں دیکھ دیکھ کر اپنے وقت کو ضائع کرتے ہو اور اللہ عز و جل سے اعراض کرتے ہو. دیکھو تمہارے مالک نے تم مسلمانوں کے لیے کیا کیا چیزیں تیار کر رکھی، اور نبی نے یہ تمام سب چیزیں کھول کھول کے بیان فرمائیں تاکہ تم اس دنیا سے اپنا دل نہ لگاؤ. اس دنیا سے اتنا دل لگاؤ جتنا تمہاری ضرورت پوری ہو سکے. بس بقیہ تیاری کس کے لیے کرو؟ اس جنت کو حاصل کرنے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کم درجے کی حوریں جو ہوں گی ان کی آنکھیں غلافی ہوں گی، خوبصورت غلاف جیسی آنکھیں ان کی حور کی ہوگی، اور ہر بیوی، جو بھی بیوی وہاں تمہاری ہوگی حور، ہر بیوی پر 70 جوڑے کپڑے کے ہوں گے. کتنے جوڑے؟ 70 نہیں، 70 جوڑے کپڑے کے، وہ پہنے ہوئے آرائش اور جمال کے ساتھ وہ گاؤ تکیہ لگائے ہوئے تمہارے انتظار میں بیٹھی ہوگی. ان کپڑوں کی خاصیت کیا ہوگی اور اس کا جسم کیسا ہوگا؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ ان کپڑوں میں سے ان حوروں کی پڈلیوں کا گودا تک تمہیں نظر آئے گا. اتنی حسین اور اتنی خوبصورت ہوں گی، اس کے گودے تک تمہیں نظر آئیں گے. اب آپ کہیں گے کپڑوں کے بیچ سے گودے کیسے نظر آئیں گے؟ لیکن موجودہ سائنس، موجودہ دنیا نے ہر چیز ہمیں یہ سب یقینی سطح پر لے آئے ہیں. وہ میاں آپ ایکس رے مشین کے ٹیبل پر لیٹتے ہو کپڑا پہن کر کے، ہیں تو آپ کی ہڈیوں تک کے گودے تک دکھائی دیتے کہ نہیں دیتے؟ جب انسان کی بنائی ہوئی یہ عقل اتنی ترقی کر سکتی ہے کہ تم 1000 پردوں میں بیٹھے ہوئے اس تمہارے پیٹ کی تمام سب چیزوں کو وہ ایکس رے مشین بتا دیتی ہے، تو وہ خالق کائنات جس نے اس انسان کو بنایا ہے، اس کے دماغ کا اور اس کی خلقت کا، اس کی تخلیق کا کیا کہنا ہے؟ سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ اب تو اور یقین آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ اور یقیناً واقعی سچ ہے. اور تمہارا آئینہ کیا ہوگا معلوم ہے؟ شیشہ جس میں تم اپنے چہرے دیکھتے ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس حور جو بیوی ہے نا تمہاری، اس کا دل، اس کا جگر تمہارا آئینہ ہوگا، اور تمہارا جگر اس حور کا آئینہ ہوگا. وہ تمہیں دیکھ کر سجے سنورے گی اور تم اسے دیکھ کر سجو گے اور سنورو گے. جنتی جب بھی رخ پھیر کر اس کی طرف دیکھے گا، اس کی آنکھوں میں 70 گنا حسن زیادہ پائے گا. ابھی بیٹھ کے وہ دیکھ رہا ہے، پھر ادھر پھیر کر کے پھر جب دوبارہ دیکھے گا 70 گنا دگنا حسن اس کے اندر پائے گا. تم کہاں پڑے ہوئے ہو مسلمانوں؟ کہاں سو رہے ہو؟ یہ جو حسین اور خوبصورت حوریں ملیں گی، کیا صرف چومنے اور بغلوں میں بٹھانے کے لیے ملیں گی؟ نہیں، آپ ان سے ہم بستری بھی کریں گے، مزے لیں گے. یہاں سے کہیں زیادہ لذت وہاں حاصل ہوگی. اور یہاں تو ہو سکتا ہے منٹوں میں آپ فارغ ہو جاتے ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک ایک مرد کو 100 مردوں کی قوت عطا کی جائے گی. خوش ہو جاؤ، اللہ ہم سب کو جنت میں جگہ عطا فرمائے. غلام میرے بھائیو، حفت الجنہ بالمکارہ. سردی لگ رہی ہے، اذان ہو رہی ہے، کمبل یہ کہہ رہا ہے مت چھوڑ کے جاؤ، لیکن تم اسے چھوڑ کر کے جب نماز کے لیے بھاگتے ہو، اللہ فرشتوں کے اوپر فخر کرتا ہے، اے میرے فرشتوں، یہ دیکھو بستر چھوڑ کے کیوں جا رہا ہے؟ میرے حکم کی تعمیل میں جا رہا ہے، میں نے اس کے گناہوں کو معاف کر دیا ہے. واللہ اس جنت کو حاصل کرو. یہ حوریں صرف دیکھنے کے لیے کوئی شو پیس نہیں، شو کیس میں بیٹھ سجانے کے لیے. جیسے چاہو گے استعمال کرو، دبا کے
100 मर्दों की कुव्वतें, और एक नहीं, अरे जनाब, एक तो जब पेट भर जाएगा तुम्हारा तो दूसरी, एक रिवायत में आता है, तुम्हारे कंधे पर आकर के हाथ रखेगी और तुम पलट के उसको देखोगे तो जो तुम्हारे नीचे है वो कहोगी इससे ज्यादा हसीन तो ये है। वो कहेगी अब सब्र भी करो, मेरा भी हक आप में है, छोड़ो इसको, मेरे पास आओ। वो लेके जाएगी, वहां मजे उड़ाओगे तुम। अल्लाह अकबर, यह है जन्नत। हाँ, इन गंदी मैली कुचैली औरतों के चक्करों में पड़कर इस ऐसी हुरों को ना जाया करो मुसलमानों। कोई मजाक की बात नहीं है ये हमारे नबी जो देख के आए हैं उनकी बात है जो मैं आपको बतला रहा। इसकी तैयारी करो, इसकी तैयारी करो। वाह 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 वाह, सब लोग क्लैप बजाओ। जो मुझे गालियां दे रहे हो ना, सब लोग क्लैप